हवालात में दो और मुजरिम भी थे। ये दोनों सिख थे। एक पहलवान टाइप का सिख था, दूसरा कम उम्र नौजवान सिख था। जब उन्हें मालूम हुआ कि पुलिस मुझे कश्मीरी मुजाहिद होने की वजह से पकड़ कर ले आई है तो पहलवान सिख कहने लगा, ये लोग तुम्हें बहुत मारेंगे, खबरदार अपने साथियों के नाम न बताना। मैं खामोश रहा, मैंने कोई जवाब न दिया। थोड़ी देर के बाद एक हिंदू जमादार हमें दो रोटियां और दाल दे गया। मुझे भूख लग रही थी, दाल बदजायका थी और रोटियां भी जली हुई थी, मगर मेरी भूख मिट गई। दिन ढल रहा था कि मुझे थाने के हवालात से निकाल कर कैदियों की लारी में बिठाया और सीधा अमृतसर जेल में पहुंचा दिया गया। अमृतसर जेल मेरी देखी हुई थी। मैं इससे पहले भी यहाँ लाया गया था और यहाँ से फरार होने में कामयाब हो गया था, मगर इस बात को बहुत अरसा गुजर चुका था। जेल का वार्डन भी नया था, वहाँ किसी ने मुझे न पहचाना। रात के वक्त मुझे उसी तंग से कमरे में ले जाया गया और मुझसे पूछगिछ शुरू हो गई। मैं अपने बयान पर कायम रहा और यही कहता रहा कि मैं आम कश्मीरी मुसलमान हूँ और अपने एक कश्मीरी रिश्तेदार से मिलने अमृतसर आया था। पुलिस के डर से अपने आप को हिंदू जाहिर कर दिया। मेरा कश्मीरी मुजाहिदीन से कोई ताल्लुक नहीं है। मुझ पर तशद्दुद शुरू हो गया। अमृतसर जेल के टॉर्चर सेल सारे इंडिया में मशहूर हैं। यहाँ तशद्दुद करने के ऐसे आलात मौजूद हैं कि जिनको देखकर आदमी पर दहशत तारी हो जाती है। मुझ पर तशद्दुद के हर किस्म के आलात इस्तेमाल किए गए, मगर मैं अपने बयान पर कायम रहा। एक हफ्ते के बाद मेरी ये हालत हो गई थी कि जैसे जिस्म में जान न रही हो। मैं जेल की कोठरी में फर्श पर तकरीबन नींद बेहोश पड़ा रहा। यहाँ आकर पता चला कि हमारा दायमगंज में स्पाइंग की खुफिया ड्यूटी करने वाला मुजाहिद बदकिस्मती से श्रीनगर की पहाड़ियों में कमांडर शेरवान को वायरलेस पर कोई पैगाम भेजते हुए पकड़ लिया गया था और पुलिस उसके मकान के आसपास छुप कर बैठ गई थी कि अगर उसका कोई साथी उससे मिलने आए तो उसे भी पकड़ लिया जाए। पुलिस ने मुझे इसी बिना पर पकड़ा था। अमृतसर जेल पहले भी मेरी देखी हुई थी। पहले भी यहाँ सिक्योरिटी बहुत सख्त थी। अब मैंने देखा कि हिफाजती इंतजामात पहले से ज्यादा सख्त थे और जेल का छोटी आहनी गेट भी बंद रहता था और मुसल्लह गार्ड अंदर और बाहर पहरे पर मौजूद होती थी। मुझे यहाँ से बहरहाल फरार होना था। ये मेरी खुशकिस्मती थी कि अभी तक अमृतसर जेल के हुक्काम को मेरे पूरे तबाहकुन रिकॉर्ड का इल्म नहीं हुआ था। इसकी वजह क्या थी ये मुझे मालूम नहीं था। मुझे अभी तक पाकिस्तानी कमांडो ही समझा जा रहा था जो पाकिस्तान से मकबूजा कश्मीर में आकर कश्मीरियों की जिद्दोजहद आजादी के जिहाद में शामिल हो गया था। मैं इससे पहले सारे इंडिया में कैसी तबाहकुन कमांडो कार्रवाइयां कर चुका था। इस बारे में अमृतसर जेल के हुक्काम को अभी तक मालूम नहीं था। मुझ पर तशद्दुद का सिलसिला जारी था। मुझे हर किस्म की अजियत पहुंचाई जा रही थी और मुझसे मालूमात हासिल करने की कोशिश जारी थी। इस तरह जब एक महीना गुजर गया और जेल के हुक्काम मुझसे किसी किस्म की मालूमात हासिल न कर सके तो मुझे टॉर्चर सेल से निकाल कर कैदियों की कोठरी में मुंतकिल कर दिया गया। मुझे इतनी आजादी मुयस्सर आ गई कि मैं दिन के वक्त कैदी कोठरी से निकल कर दूसरे कैदियों के साथ वरांडे में थोड़ी देर बैठ जाता। मैंने बहुत गौर किया, कई तरकीबें सोची, मगर हर बार इस नतीजे पर पहुंचा कि यहाँ से किसी मंसूबा बंदी के तहत फरार होना नामुमकिन है। मैं वहाँ रह भी नहीं सकता था। मुझे अमृतसर जेल से फरार होकर अपने साथी मुजाहिदों के पास वादी कश्मीर में पहुँचना था। मैंने अपने साबिका तजुर्बात की रोशनी में बहुत सोच विचार की, लेकिन फरार का कोई रास्ता बज़ाहिर दिखाई न दिया। आखिर मैंने एक दलेराना फैसला किया। ये फैसला कमांडो उस वक्त करता है जब उसे कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। ये अपनी जान पर खेल कर, बल्कि जान हथेली पर रख कर फुल एक्शन के साथ दुश्मनों के घेरे से निकलने की कोशिश करने का फैसला था। इसमें सिर्फ 1% जिंदा बचने के इम्कान थे, बाकी 99% मौत ही मौत थी। लेकिन मेरे सामने दूसरा कोई रास्ता नहीं था। मैंने अपने इस फैसले की रोशनी में जेल के हिफाजती इंतजामात का जायजा लेना शुरू कर दिया। मेरी निगाह ज्यादातर जेल के बड़े गेट पर थी, जो कभी कभार सप्लाई का ट्रक आते वक्त या किसी अफसर की गाड़ी गुजरने के लिए खुलता था। बाकी आमदोरफ्त उस आहनी गेट के छोटे दरवाजे में से जारी रहती थी। अमृतसर जेल के बाहर का इलाका मेरे लिए नया नहीं था। एक तो मैं अपने स्कूल के जमाने में अमृतसर शहर में काफी फिरता फिराता रहता था। दूसरा, मैं एक बार यहाँ से फरार हो चुका था और मुझे मालूम था कि जेल के जुनूब मशरिक की जानिब अमृतसर के मशहूर कंपनी बाग है, जहाँ से एक सड़क मुजेठ की तरफ जाती है। मुजेठा मेरा आबाई कस्बा था। वहाँ से मैं बटाला, गुरदासपुर और जम्मू की तराई के इलाके की तरफ भाग सकता था। सवाल सिर्फ जेल की चारदीवारी से निकलने का था। मैं किसी खास मौके की तलाश में था। आखिर कुदरत को मुझ पर रहम आ गया और उसने मेरे लिए एक मौका फराहम कर दिया। उस रोज सुबह ही से जेल में एक हलचल सी मच गई हुई थी। बैरकों के आगे पानी का छिड़काव किया जा रहा था। जेल के मेन गेट से चीफ वार्डन के ऑफिस तक सहन में सुर्ख रंग की बजरी बिछा दी गई थी। जेल के मुलाजिमों ने बाकायदा वर्दियां पहन ली थी। मालूम हुआ कि पंजाब के जेल खाना जात का कोई वजीर जेल का मुआयना करने आ रहा है। मैंने अपने सहन में तेजी से फरार की मंसूबाबंदी शुरू कर दी। ज्यादा मंसूबाबंदी की जरूरत नहीं थी, बस मुझे एकदम एक्शन के मैदान में कूद पड़ना था। फिर तख्त या तख्ता, जिंदगी या मौत। उस रोज हमें भी मुशक्कत पर लगा दिया गया। मैं भी दूसरे कैदियों के साथ जेल के कच्चे सहन में झाड़ू देने और कूड़ा करकट उठाकर बड़े ड्रमों में डालने पर लग गया। दिन के 11 बजे के करीब जेल का बड़ा आहनी गेट खोल दिया गया। चीफ वार्डन और सुपरिटेंडेंट जेल और दूसरे अहलकार वगैरह गेट के अंदर बाहर कतार में खड़े हो गए थे और वजीर जेल खाना जात का इंतजार करने लगे।
میں نے جو کچھ کرنا تھا وہ میں نے پہلے سے سوچ لیا تھا، چنانچہ میں ہاتھ میں جھاڑو پکڑے کھسک کر اس سائبان کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا جہاں گاڑیاں وغیرہ پارک کی جاتی تھی۔ اتنے میں دور سے ہوٹر کی آوازیں آنے لگی۔ جیل کے عہدیداروں میں ہلچل سی مچ گئی۔ وہ پھولوں کے ہار اور گلدستے لیے گیٹ کے قریب آ گئے۔ ہوٹروں کی آوازیں قریب ہوتی جا رہی تھیں۔ اس کے بعد 4 موٹر سائیکل سوار نمودار ہوئے جو ایک گاڑی کے آگے آگے آہستہ آہستہ موٹر سائیکل چلاتے آ رہے تھے۔ جیسے ہی وزیر جیل خانہ جات کی گاڑی گیٹ کے اندر داخل ہوئی، فضا منتری جی کی جے کے نعروں سے گونج اٹھی۔ سب لوگ وزیر کی گاڑی کے ارد گرد ہجوم بنا کر اکٹھے ہو گئے تھے۔ وزیر کی گاڑی چیف وارڈن کے آفس کے آگے کھڑی ہو گئی تھی۔ پیچھے 3 گاڑیاں تھیں جن میں سے ایک وزیر کے باڈی گارڈ کا دستہ تھا۔ دوسری گاڑیوں میں بھی کچھ محکمے کے لوگ اور اخبار نویس بیٹھے تھے۔ یہ تینوں گاڑیاں سائبان کے نیچے آ کر کھڑی ہو گئیں۔ باڈی گارڈ برین گنے اٹھائے وزیر صاحب کے ساتھ تیز تیز قدم اٹھاتے چلے گئے۔ دوسری گاڑیوں میں جو لوگ بیٹھے تھے وہ بھی ادھر کو چل دیے۔ میں نے اپنے منصوبے کے مطابق اسی جگہ سے کمانڈو ایکشن شروع کرنا تھا۔ میں نے گیٹ کی طرف دیکھا۔ جیل کا آہنی گیٹ ابھی تک کھلا تھا اور بند نہیں ہوا تھا۔ تینوں گاڑیاں سائبان کے نیچے خالی کھڑی تھیں۔ ان میں سے 2 کے ڈرائیور وہاں سے اس طرف چلے گئے تھے جہاں وزیر صاحب کے استقبال کرنے والوں کا ہجوم تھا اور باری باری ان کے گلے میں ہار ڈالے جا رہے تھے۔ ایک گاڑی کا ڈرائیور گاڑی کے بونٹ سے ٹیک لگا کر سگریٹ پی رہا تھا۔ یہ دبلا پتلا ہندو تھا۔ میں جھاڑو دیتا ہوا گاڑی کی دوسری طرف آ گیا۔ میں نے گاڑی میں جھانک کر دیکھا، گاڑی میں چابی لگی ہوئی تھی۔ یہ گاڑی بھارت میں تیار کی گئی تھی اور سیاہ رنگ کی چھوٹی گاڑی تھی۔ میرے پاس اب زیادہ وقت نہیں تھا۔ قدرت مجھے اس سے زیادہ وقت دے نہیں سکتی تھی۔ مجھے جو کچھ کرنا تھا اس لمحے کر گزرنا تھا۔ میں نے ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لیا۔ وہاں کچھ فاصلے پر جیل کے 2-4 جمعدار کھڑے تھے۔ ان کی توجہ بھی وزیر کے استقبال کرنے والوں کی طرف تھی۔ میں نے گاڑی کے اندر نگاہ ڈالی۔ میں دیکھ کر حیران ہوا اور خوش بھی کہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ایک سٹین گن پڑی تھی۔ اس سے زیادہ قدرت میرے ساتھ اور کیا مہربانی کر سکتی تھی۔ میں جھاڑو دیتا گاڑی کے عقب میں آ گیا۔ یہاں آتے ہی میں نے گاڑی کے ڈرائیور کو آواز دے کر کہا، لالا جی یہاں آ کر دیکھیں، گاڑی نیچے سے لیک ہو رہی ہے۔ دبلے پتلے ڈرائیور نے جو بونٹ سے ٹیک لگائے سگریٹ پی رہا تھا گردن گھما کر میری طرف دیکھا۔ میں نے کہا، سر یہاں آ کر دیکھیں، نیچے پیٹرول گر رہا ہے۔ ڈرائیور نے تعجب سے کہا، یہاں پیٹرول کہاں سے آ گیا؟ اور سگریٹ ایک طرف پھینک کر گاڑی کے پیچھے آ گیا۔ گاڑی کے پیچھے سوائے ہم دونوں کے اور کوئی نہیں تھا۔ مجھے اس ڈرائیور کو ایک ضرب لگانی تھی۔ میری قسمت کا فیصلہ صرف اس ایک ضرب پر تھا۔ اگر ڈرائیور میری ضرب سے آواز نکالے بغیر گر پڑتا ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے یا مر جاتا ہے تو میرے سامنے راستہ صاف تھا، کیونکہ جیل کا گیٹ ابھی تک کھلا تھا۔ میں گاڑی کے نیچے سر ڈال کر دیکھ رہا تھا۔ ڈرائیور نے کہا، تم پیچھے ہٹو، مجھے دیکھنے دو، کہاں تیل لیک ہو رہا ہے۔ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ سر نیچے دیکھیں، بڑا تیل گر رہا ہے۔ ڈرائیور وردی پوش تھا اور اس نے سرکاری ڈرائیوروں والی ٹوپی پہنی ہوئی تھی۔ اس نے ٹوپی اتاری اور گاڑی کو نیچے سے دیکھنے لگا۔ جیسے ہی وہ جھکا، میں نے اس کی گردن پر اس جگہ جہاں گردن کی ہڈیوں کے موہرے کھوپڑی کی ہڈی میں جا کر مل جاتے ہیں پوری طاقت سے مکہ مارا۔ میری ضرب شدید تھی۔ ڈرائیور نیچے گر پڑا۔ میں نے یہ بھی نہ دیکھا کہ وہ بے ہوش ہوا ہے کہ نہیں۔ اس کی ٹوپی جو زمین پر پڑی تھی اٹھا کر اپنے سر پر ڈالی اور دروازہ کھول کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہی انجن سٹارٹ کر دیا۔ گاڑی کو پہلے گیئر میں ڈالا اور گاڑی کو تیزی سے سائبان کے نیچے سے نکال کر جیل کی دروازے کی طرف بڑھا۔ گیٹ پر کھڑے چوکیدار اور گارڈ کے سپاہیوں نے منتری کے ساتھ آنے والی گاڑی پر لگے ہوئے کانگریسی جھنڈے کو دیکھا تو پیچھے ہٹ گئے۔ جب میں تیزی سے ان کے سامنے سے گاڑی نکال کر گیٹ سے نکلا تو انہوں نے جھک کر گاڑی کے اندر دیکھا۔ میرا کرتا پاجامہ جیل کے قیدیوں والا تھا مگر سر پر ڈرائیور کی کیپ تھی۔ ڈرائیور کی کیپ نے انہیں ایک لمحے کے لیے مغالطے میں ڈالا اور اس 1 سیکنڈ کے وقفے میں میری گاڑی پوری رفتار کے ساتھ گیٹ سے نکل گئی۔ مجھے نہیں معلوم پیچھے کیا ہوا، کس نے مجھے پہچانا، کس نے سائبان کے نیچے ڈرائیور کی لاش دیکھی، کون میرے پیچھے بھاگا۔ میں 99% والی موت کے منہ سے نکل آیا تھا۔ موت اب بھی میرے سر پر منڈلا رہی تھی لیکن اس کا امکان 50% تھا۔ 50% میرے نکل جانے کا امکان بھی تھا۔ بڑی سڑک پر پہنچنے سے پہلے جیل کے گیٹ کے آگے جو کچی سڑک تھی اور جس پر سرخ رنگ کی بجری پڑی تھی اور کہیں کہیں منتری جی کے استقبال کے لیے جھنڈیاں بھی لگی تھیں، وہ سڑک میری گاڑی نے آنن فانن پار کر لی۔ سڑک کی بجری گاڑی کے نیچے زور زور سے ٹکرا کر شور مچاتی رہی اور میں گاڑی کو لے کر بڑی سڑک پر آ گیا۔ یہاں سے میں اس سڑک پر جانا چاہتا تھا جو کمپنی باغ کی مال روڈ کہلاتی تھی اور جہاں آ کر ایک سڑک مجیٹھے کی طرف نکل جاتی تھی۔ اس سڑک کا نام بھی مجیٹھ روڈ ہی تھا مگر جلدی میں اور تیز رفتاری میں گاڑی اس طرف نہ نکال سکا اور گاڑی اس سڑک پر آ گئی جو ڈاک خانے کی اور ریالٹو سینما کے آگے سے ہوتی ہوئی بڑے ہسپتال کی طرف چلی جاتی تھی۔ اس طرف سے بھی بڑے ہسپتال سے آگے جا کر مجیٹھ روڈ کی طرف سے نکل سکتا تھا۔ سڑک پر ٹریفک ضرور تھی مگر میں نے گاڑی کی رفتار کم نہ کی اور جس قدر مہارت سے ٹریفک میں سے گاڑی کو نکال سکتا تھا نکال کر لے جا رہا تھا۔ کرسٹل ریسٹورانٹ کے پاس آ کر میں نے گاڑی کو بڑے ہسپتال کی طرف ڈال دیا۔ یہاں آ کر پہلی بار مجھے پیچھے موٹر سائیکلوں کی ہوٹر کی آواز سنائی تھی۔ جیل خانہ جات کے منتری کے موٹر سائیکل میرے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ میں نے اس گاڑی کو بدلنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں گاڑی سے نکل کر پیدل نہیں چل سکتا تھا۔ میں قیدیوں کے لباس میں تھا، کہیں بھی پکڑا جا سکتا تھا۔ میں نے ہسپتال کے دروازے کی طرف نگاہ ڈالی، وہاں 2 تانگے اور ایک رکشہ تھا۔
میں نے گاڑی ہسپتال کی کمپنی باغ کی سائڈ والی دیوار کی طرف گھما دی۔ اس طرف آگے جا کر ہسپتال کا چھوٹا سا دروازہ تھا۔ میری نظر دور سے ایک ایمبولینس پر پڑی جو آ کر ابھی ابھی کھڑی ہوئی تھی، اور اس کے اندر سے 3 آدمی ایک اسٹریچر پر پڑے مریض کو نکال کر ہسپتال کے دروازے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ایمبولینس کا ڈرائیور اتر کر اسٹریچر کے ساتھ ہی ہسپتال کے چھوٹے دروازے کی طرف بڑھا کہ اس کے دوسرے پٹ کو بھی کھول دے۔ میں نے تیزی سے قریب جا کر گاڑی کو بریک لگائے، گاڑی سے نکل کر ایمبولینس کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ گاڑی کا انجن چل رہا تھا۔ میں نے گیئر لگا کر ریس دی اور ایمبولینس کو لے کر رام باغ کی طرف گاڑی کو ڈال دیا۔ میں ڈرائیوروں والی ٹوپی اتار کر دوسری سیٹ پر رکھ دی۔ اس علاقے میں رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ میں گاڑی کو لے کر کمپنی باغ کی سڑک پر پوری رفتار سے چلا تھا۔ چھوٹی نہر کے پل پر سے ہوتا ہوا مجیٹھے روڈ پر نکل آیا۔ اب موٹر سائیکلوں کے ہوٹر کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میں ان لوگوں کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ جہاں سے آگے مجھے سارے راستے کا علم تھا، مجیٹ روڈ پر میں ایمبولینس کی گاڑی کو بھگائے لیے جا رہا تھا۔ جو کوئی دیکھتا یہی سمجھتا کہ میں کسی مریض کو ہسپتال لے جا رہا ہوں۔ میں اس ایمبولینس سے بھی نجات حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ہسپتال کے چھوٹے دروازے پر منتری کی گاڑیوں کے ساتھ آنے والی پولیس کی گاڑی کو خالی دیکھ کر وہ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں وہاں سے ایمبولینس لے کر فرار ہوا ہوں۔ مگر مجیٹ روڈ پر کوئی دوسری گاڑی کہیں نہیں تھی۔ وہاں یا تو 1-2 رکشہ نظر آئے، یا بیل گاڑیاں چلتی جا رہی تھیں، یا 2-3 سکھ سائیکل پر سوار چلے جا رہے تھے۔ میں پرانے پل پر سے بھی گزر گیا۔ مجیٹ روڈ چھوٹی سڑک تھی جس کے دونوں جانب ٹالیوں کے درخت تھے۔ ہوٹروں کی آوازیں بالکل سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میں سامنے لگے آئینے میں سے برابر پیچھے دیکھ لیتا۔ پیچھے سڑک دور تک خالی تھی۔ میں نے ایمبولینس کی رفتار ہلکی کر دی اور ایک طرف گھما کر اسے جھاڑیوں کے پیچھے ڈال دیا۔ مجھے ایمبولینس کے اندر والی آمنے سامنے کی سیٹوں پر کچھ سفید چادریں پڑی نظر آئیں۔ میں نے اندر گھس کر انہیں الٹ پلٹ کر دیکھا۔ وہاں مجھے کھدر کا کرتا پاجامہ مل گیا، شاید کسی مریض کا اتارا ہوا تھا۔ میں نے قیدیوں والے کپڑے اتار کر کھدر کا کرتا پاجامہ پہن لیا اور ایمبولینس کو چلاتا وہاں سے نکل گیا۔ آگے کچھ فاصلے پر بڑی نہر کا ریلوے پل تھا۔ اس پل پر سے ریلوے گاڑی گزرتی تھی۔ اس وقت پل خالی تھا۔ میں پھاٹک عبور کر کے پل کی دوسری طرف آ گیا۔ وہاں سڑک کچی اور مزید چھوٹی ہو گئی تھی۔ یہ کچی سڑک مجیٹ قصبے میں سے گزرتی ہوئی آگے گرداسپور کی طرف جاتی تھی۔ ایمبولینس کو وہاں چھوڑ کر پیدل چلنا خطرناک تھا۔ میں گاڑی کی رفتار ہلکی کر کے اسے کچی سڑک پر آگے بڑھاتا گیا۔ کھیتوں میں سکھ کسان ہل چلا رہے تھے اور کہیں مویشیوں کا چارہ کاٹتے نظر آ رہے تھے۔ ایمبولینس ان کے قریب سے گزرتی تو وہ آنکھیں اٹھا کر ایمبولینس کی طرف دیکھتے اور پھر اپنے کام میں مصروف ہو جاتے۔ مجیٹ قصبہ آ گیا۔ مجھے اپنا بچپن یاد آیا۔ چھوٹی شہید بہن کلثوم یاد آ گئی۔ اپنے مرحوم والد صاحب یاد آئے۔ دل کی عجیب کیفیت ہو گئی۔ مجیٹ گاؤں بھی پیچھے رہ گیا، جہاں سے کچی سڑک گرداسپور جانے والی پکی سڑک سے آ کر مل جاتی تھی۔ میں ایمبولینس کو لے کر پکی سڑک پر آ گیا۔ دور سے ایک ریلوے اسٹیشن کو دیکھا جہاں ایک گاڑی کھڑی تھی۔ انجن کا رخ گرداسپور کی طرف تھا۔ میں نے گاڑی کو کھیتوں میں چھوڑ کر ٹرین میں سوار ہو جانے کا فیصلہ کیا اور ایمبولینس کو تیزی سے چلاتا ریلوے اسٹیشن کے قریب کھیتوں کے کنارے جھاڑیوں کی اوٹ میں روک دیا۔ میں جھاڑیوں میں سے ہو کر ریلوے لائن پر آ گیا اور اسٹیشن کی طرف چلنے لگا۔ ٹرین کھڑی تھی۔ یہ چھوٹا سا دیہاتی اسٹیشن تھا۔ مسافر ڈبوں میں چڑھ رہے تھے۔ انجن نے سیٹی بجائی۔ میں ریلوے لائن پر دوڑ پڑا۔ دوسری طرف انجن کی چھک چھک کی آواز بلند ہوئی اور ٹرین آہستہ آہستہ کھسکنے لگی۔ میں نے بھی اپنی رفتار تیز کر دی اور گاڑی کے آخری ڈبے میں سوار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ گارڈ کا ڈبہ تھا۔ گارڈ سکھ تھا۔ وہ ڈبے کے دروازے پر کھڑا انجن کی طرف منہ کر کے سبز جھنڈی ہلا رہا تھا۔ مجھے اسی نے ہاتھ سے پکڑ کر ڈبے میں سوار کروایا تھا۔ کہنے لگا، اوے ماما، گھروں چھیتی نکل آنا تھا۔ میں نے کہا، سردار جی دیر ہو گئی۔ میں گارڈ کے لکڑی کے بڑے بکس کے پاس فرش پر ہی بیٹھ گیا۔ سکھ گارڈ اس وقت تک دروازے میں ہی کھڑا سبز جھنڈی ہلاتا رہا جب تک کہ گاڑی پلیٹ فارم سے نکل نہیں گئی۔ پھر وہ جھنڈی لپیٹ کر دروازہ بند کر کے اپنی سیٹ پر بیٹھ کر رجسٹر کھول کر اس پر کچھ اندراج کرنے لگا۔ میں چپ چاپ بیٹھا رہا۔ رجسٹر ایک طرف رکھ کر اس نے مجھ سے پوچھا، کہاں جاؤ گے؟ میں نے کہا، جی جانا تو مجھے جموں ہے سردار جی، پتہ نہیں یہ گاڑی کہاں جائے گی۔ سردار جی نے سخت لہجے میں کہا، تو تمہیں یہ بھی پتہ نہیں کہ تم کون سی گاڑی میں سوار ہوئے ہو؟ ٹکٹ بھی لیا ہے تم نے کہ نہیں؟ میں نے کہا، جی نہیں، اس کا موقع نہیں ملا۔ گارڈ نے اپنی وردی والی بشرٹ کی بڑی جیب میں سے کاپی نکالی اور بولا، نکالو 10 روپے، میں تمہیں ابھی جموں کا ٹکٹ بنا دیتا ہوں، میں تم سے آدھا جرمانہ لے لوں گا، نکالو 9 روپے۔ میں نے یوں ہی اپنے کرتے کی جیب میں ہاتھ ڈال کر دیکھا اور حیران ہو کر کہا، سردار جی میرے پاس 10 روپے کا نوٹ تھا، بھاگتے ہوئے لائن پر گر گیا ہے۔ سکھ گارڈ نے میری طرف کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ بولا، میں تم جیسے داؤ سفر کرنے والوں کی ایک ایک رگ پہچانتا ہوں، اگلے اسٹیشن پر میں تمہیں پولیس کے حوالے کرتا ہوں۔ میں نے اسے ایک ایسی دردناک گھریلو کہانی گھڑ کر سنائی کہ سادہ دل سکھ گارڈ کا دل پسیج گیا۔ کہنے لگا، کوئی گل نہیں کاکا، میں تمہیں اپنے ڈبے میں بٹھا کر جموں لے چلوں گا، فکر نہ کرو۔ میں اس اعتبار سے مطمئن ہو گیا کہ میں ٹرین میں بغیر ٹکٹ محفوظ سفر کر سکوں گا، لیکن اس بات کا خطرہ موجود تھا کہ آگے کسی اسٹیشن پر پولیس ٹرین کو محاصرے میں لے کر مجھے گرفتار نہ کر لے، مگر یہ خطرہ ہر حالت میں مجھے مول لینا تھا۔ ٹرین چلتی رہی۔ سکھ گارڈ بڑا رحم دل آدمی ثابت ہوا۔ اس نے ایک اسٹیشن پر مجھے کھانا بھی کھلایا۔ اسی طرح سفر کرتے کرتے ٹرین جموں توی کے اسٹیشن پر پہنچ گئی۔ میں نے سردار صاحب کا شکریہ ادا کیا اور نمستے کہہ کر ٹرین سے اترنے لگا تو سکھ گارڈ بولا، اوئے ٹھہر جاؤ، گیٹ سے کیسے باہر نکلو گے؟ تمہارے پاس تو ٹکٹ نہیں ہے۔
मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें बाहर निकाल दूंगा। सिख गार्ड मुझे अपने साथ स्टेशन के बाहर निकाल कर ले गया और कहने लगा, आगे से कभी दौड़कर गाड़ी पकड़ने की कोशिश न करना, अब जाओ, रात हो चुकी है। मैं रात जम्मू में नहीं गुजारना चाहता था और रात को श्रीनगर की तरफ कोई लारी नहीं चलती थी। मैं ट्रकों के अड्डे पर आ गया कि किसी ट्रक में बैठकर ही अपनी मंजिल पर पहुंचने की कोशिश करूंगा। ट्रक माल लेकर जम्मू से रात को भी श्रीनगर की तरफ चलते रहते थे। ट्रकों के अड्डे पर सिर्फ एक ट्रक खड़ा था जिस तरफ खाली बोरियां यानी बारदाना लादा जा रहा था। एक आदमी अपनी निगरानी में माल लदवा रहा था। उसने जम्मू के हिंदुओं वाली टोपी और तंग मोरी का पाजामा और छोटा कोट पहन रखा था। हाथ में छड़ी थी। उसके पास एक सिख भी खड़ा था जो ट्रक का ड्राइवर था। मैं हिंदू लाले से बात नहीं करना चाहता था। जब वो वहाँ से हट गया तो मैंने सिख ड्राइवर से कहा कि श्रीनगर में मेरी माता जी बड़ी सख्त बीमार हैं। मेरे पास लारी का किराया नहीं है, मुझे अपने साथ श्रीनगर तक ले जाएं, आपकी बड़ी कृपा होगी। सिख ने थोड़ी थोड़ी पी रखी थी, हंस पड़ा, कहने लगा, क्या नाम है तुम्हारा? मैंने कहा, नारायण दास। जम्मू अपने भैया जी से मिलने आया था, वो तो मिला नहीं, सारे पैसे खर्च हो गए। सिख ड्राइवर ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर कहा, जवान आदमी हो, कहीं मेहनत मजदूरी करके किराया बना लेते। चलो कोई बात नहीं, तुम्हें ट्रक के पीछे बैठना होगा। आगे मेरे साथ मेरा क्लीनर और ठेकेदार बैठेगा। मैं खुश होकर कहा, आपकी बड़ी कृपा है सरदार जी, मैं पीछे ही बैठ जाऊंगा। ट्रक तह दर तह लगी खाली बोरियों से भरा हुआ था। मैंने पीछे बोरियों में अपने बैठने के लिए जगह बनाई और बैठ गया। ट्रक का पिछला दरवाजा नहीं था, एक 3 फुट ऊंची लकड़ी का तख्ता था जो पीछे लगा दिया गया था। मैं तख्ते और बोरियों के दरमियान बैठ गया। ट्रक श्रीनगर की तरफ चल पड़ा। आम लारियां जो जम्मू से श्रीनगर जाती हैं वो रास्ते में पीर पंजा में रात गुजारती हैं, मगर ये ट्रक वो सारी रात और अगला सारा दिन चलता रहा। दूसरे दिन दोपहर के बाद हम मकबूजा कश्मीर की वादी में दाखिल हो गए थे। मैं बड़ा मुतमईन था कि अपना मुजाहिद साथियों के पास पहुंचने वाला हूँ। ट्रक एक पहाड़ी से उतरकर दूसरी पहाड़ी पर चढ़ने लगा। एक वादी आती, गुजर जाती, फिर दूसरी वादी और गहरी घाटियां ऊपर से नजर आने लगती। सड़क तीसरे पहर श्रीनगर के नवाही पहाड़ी इलाके में दाखिल हुआ तो एक जगह रुक गया। मैं ट्रक के पीछे बोरियों के दरमियान ऊँघ रहा था। सारी रात कश्मीर की पहाड़ी सर्द हवाओं के थपेड़ों ने सोने नहीं दिया। बोरियां बंधी हुई थी, वरना मैं इनमें से 2-3 बोरियां अपने ऊपर कर लेता। उस वक्त ट्रक की रफ्तार पहले ही हल्की थी। वो एक पहाड़ी की चढ़ाई चढ़ने के बाद ढलान पर उतरने लगा था कि अचानक उसे ब्रेक लगे और वो आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ी सड़क की दाएं जानिब टीले की दीवार के साथ आकर रुक गया। रास्ते में भी ट्रक कई जगह पर रुका था, कहीं महसूल देने के लिए, कहीं टैक्स देने के लिए और कहीं ड्राइवर और ठेकेदार चाय पीने के लिए उतरे थे। मैं यही समझा कि ड्राइवर ने चाय पीने के लिए ट्रक को रोका है। मैंने सर उठाकर देखा, अकब में पहाड़ी सड़क पर दोनों जानिब कोई चाय का खोखा या दुकान नजर नहीं आई। इतने में आगे से भारी कदमों की आवाज करीब आने लगी। मेरा माथा ठनका क्योंकि ये आवाज फौजी बूटों की थी। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि 4-5 डोगरा फौजी पीछे आ गए। इनमें एक हवालदार था। उसने मेरी तरफ घूर कर देखा और पूछा, कौन हो तुम? श्रीनगर कहाँ जा रहे हो? मैंने बताया कि मेरा नाम नारायण दास है। श्रीनगर के हिंदवाड़ा मोहल्ले में मेरी पंसारी की दुकान है। मैंने कुछ ऐसे एतमाद से ये बातें की कि डोगरा हवालदार मेजर ट्रक के ठेकेदार और ड्राइवर से जो इन फौजियों के साथ ही पीछे आए थे कहने लगे, चलो जाओ, आगे किसी फालतू आदमी को ट्रक पर मत बिठाना, तुम्हें पता नहीं कि इधर कश्मीरी गोरीला अटैक करते रहते हैं। हिंदू ठेकेदार और सिख ड्राइवर ने बड़ी लजाजत से कहा कि वो आइंदा कभी किसी फालतू आदमी को ट्रक पर नहीं बिठाएंगे और ट्रक चल पड़ा। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि मुसीबत नाजिल होते होते दूर हो गई, लेकिन ऐसी बात नहीं थी। ट्रक पहाड़ी सड़क पर थोड़ी दूर तक चलता रहा, फिर एक तरफ होकर रुक गया। मैंने सोचा कि फिर डोगरा फौजियों ने चेकिंग के लिए रोका होगा, मगर इस दफा डोगरा फौजियों की बजाय ट्रक का ड्राइवर और हिंदू ठेकेदार आ गए। हिंदू ठेकेदार ने मुझे ऑर्डर देने के अंदाज में कहा, चलो उतरो यहाँ, तुम्हारी वजह से हम किसी मुसीबत में नहीं पड़ना चाहते। आगे फिर फौजी चेक पोस्ट है। सिख ड्राइवर कहने लगा, यहाँ नीचे घाटी में एक रास्ता श्रीनगर को जा निकलता है, हम तुम्हें उससे आगे नहीं ले जा सकते। फौज जबरदस्त चेकिंग कर रही है, उतर जाओ यहाँ। मैं खामोशी से ट्रक से उतर पड़ा। मेरे उतरते ही ट्रक आगे रवाना हो गया। मैं नीचे घाटी में उतरने की बजाय पहाड़ी सड़क पर एक तरफ होकर चलने लगा। कश्मीर की पहाड़ियाँ चारों तरफ फैली हुई थी। अभी सूरज इन पहाड़ियों के ऊपर ही था और दिन की रोशनी पहाड़ियों पर पड़ रही थी कि मैं इन पहाड़ियों को पहचान गया। इनकी दूसरी तरफ श्रीनगर की वादी थी। ज्यादा से ज्यादा मुझे एक पहाड़ी का फासला तय करना था। ये मैंने गलती की थी कि इस पहाड़ी सड़क पर पैदल चल पड़ा। डोगरा फौजियों ने कहा था कि इधर कश्मीरी गोरीलों का अटैक होता है। इस एतबार से ये इलाके डोगरा फौजी यूनिट की सरगर्मियों की जद में थे और इनकी फाइटिंग पेट्रोल पार्टियां जरूर आसपास मौजूद होंगी। लेकिन मैंने सोचा कि दूसरी पहाड़ी की ढलान पर नीचे घाटी में उतर जाऊंगा। मैं एक मोड़ घूमकर पहाड़ी सड़क की दूसरी जानिब आया तो देखा कि सामने पहाड़ी के सामने लगे हुए 3 बहुत बड़े फौजी ट्रक खड़े हैं। 10-12 डोगरा फौजी सड़क पर ब्रेन करने लिए खड़े ऊपर पहाड़ी की चोटी की तरफ देख रहे हैं। मैं वहीं से वापस होने लगा तो एक फौजी ने मुझे देख लिया और ब्रेन गन का रुख मेरी तरफ करते हुए कहा, हट, कौन हो तुम? मैं रुक गया। 3 फौजी दौड़कर मेरे पास आए और उन्होंने मुझे घेर लिया। मैंने कहानी घड़कर उन्हें सुनाई तो उनमें से एक ने पूछा, कश्मीरी मुसलमान हो? मैंने जल्दी से कहा, नहीं जी, मैं हिंदू हूँ, मेरा नाम नारायण दास है। दूसरे फौजी ने, जो लांस नायक था, पहले फौजी से कहा, ये झूठ बोलता है, ये कश्मीरी गोरीला है, इसकी पतलून उतार कर देखो। दूसरे लम्हे उन्हें मेरे मुसलमान होने का यकीन हो गया। एक डोगरे ने चिल्लाकर कहा, पकड़ लिया गोरीला साहब।
दूसरे फौजी भी मेरे पास दौड़ कर आए। उन्होंने मुझे मुक्के और ठुड्डे मारने शुरू कर दिए। फिर मुझे घसीटते हुए उस तरफ ले गए जिधर ट्रक खड़े थे। इन ट्रकों में फौजी नहीं थे, ऊपर तरपालें पड़ी हुई थी। इनमें एमुनिशन और राशन वगैरह होगा। ये सप्लाई के ट्रक थे जो आगे वादी में भारतीय फौजी यूनिटों में जा रहे थे। मुझे अगले ट्रक में 2 फौजियों के दरमियान फंसा कर बिठा दिया गया। मालूम हुआ कि ये किसी खतरनाक कश्मीरी मुजाहिद की तलाश में थे, जिसके बारे में इन्हें बताया गया था कि वो इसी जगह मौजूद है, और उन्होंने मुझे वही कश्मीरी गोरिल्ला समझकर पकड़ लिया था। ट्रक सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ रेंगने लगा। मैं अगले ट्रक में था। हमारे पीछे दूसरे दोनों ट्रक आ रहे थे। मैं दोनों भारतीयों के दरमियान फंस कर बैठा हुआ था। तीसरा भारतीय फौजी ट्रक ड्राइवर था जो ट्रक चला रहा था। एक फौजी ने मेरी गर्दन दबोच कर मुझे गाली देकर कहा, तुम लोगों ने हमें बहुत परेशान किया है, अभी हम तुम्हें मजा चखाते हैं। दूसरे फौजी ने कहा, इसको बाहर निकाल कर शूट कर दो। पहले फौजी ने मेरी गर्दन छोड़ दी और बोला, यूनिट में ले जाकर पहले इससे दूसरे गोरिल्लों के ठिकाने का तो पता चला लें, उसके बाद इसकी गर्दन काट डालेंगे, गोली इस पर जाया नहीं करेंगे। तीनों भारतीय फौजी ट्रक एक पहाड़ी से उतरकर दूसरे पहाड़ी के गिर्द सांप की तरह बल खाती सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता चल रहे थे कि अचानक से ऊपर से तड़ातड़ फायरिंग शुरू हो गई। ड्राइवर फौरन ब्रेक लगाकर चीखा, कश्मीरी गोरिल्ले इधर भी हैं, नीचे उतरकर पोजीशन संभालो। दोनों फौजी मुझे पकड़कर मेरे साथ ही ट्रक में से बाहर निकलकर झाड़ियों में बैठ गए। एक फौजी ने ब्रेन गन की नाली मेरी गर्दन के साथ लगा दी। दूसरा फौजी और ट्रक ड्राइवर दोनों ऊपर की तरफ फायरिंग करने लगे। दूसरे ट्रकों में जो भारतीय फौजी बैठे थे उन्होंने भी ट्रकों से छलांगे लगा दी थी और ट्रकों से दूर हटकर झाड़ियों के पीछे पोजीशन लेकर ऊपर धड़ाधड़ फायरिंग करने लगे थे। ऊपर से मशीन गन्नों का फायर आ रहा था। गोलियां ट्रकों से टकरा कर फट रही थी। ये कश्मीरी मुजाहिद थे जो घात लगाए बैठे थे और इन सप्लाई वाले ट्रकों का इंतजार कर रहे थे।